बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वक्त 3 सितंबर है आज और 2 बजे का वक्त है और मेरे साथ मौजूद है जनाब मुफ्ती अब्दुल कवी। मुफ्ती अब्दुल कवी को मैं तकरीबन पिछले 12 साल से जानता हूँ और सबसे मशहूर जो इनका प्रोग्राम था वो था वीना मलिक के साथ। वीना मलिक से जो इन्होंने तरक्की का सफ़र तय करना शुरू किया, उसके बाद कंदील बलोच आई, उसके बाद हरीम शाह आई, सुंदल खटक आई और बहरहाल ये सफ़र चलता जा रहा है। उसके दरमियान में इन्होंने काफ़ी वादे वईद भी किए कि आज के बाद कोई सेल्फ़ी नहीं होगी। सेल्फ़ी के बाद आज ही इन्होंने एक अहम ऐलान किया है। इनका एक ख़ास पैगाम है, ये हम इस वीडियो के बाद में आपको सुनाएंगे कि किसी भी मोहतरमा के साथ ये अब इंटरव्यू नहीं करेंगे। तो बात करते हैं मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के कितने अरसे के लिए सर ये वादा किया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इंसान की ज़िंदगी के अंदर कुछ मराहल ऐसे आते हैं या यूँ कह दें कि गैब की तरफ से कुछ इशारात आपको ऐसे मिलते हैं या कुरान और सुन्नत की रोशनी के अंदर कोई आयत, कोई हदीस मुबारक आपके ज़हन के सामने आती है, तो उसी की वजह से इंसानी ज़िंदगी में बहुत बड़ा इनकलाब आता है। तारीख़ इस्लामी में आप देखें कि बड़े बड़े हजरात, उनके अंदर तब्दीली आई। पूछा गया कि वजह, उन्होंने कहा जी रात को सोए हुए कुरान मजीद की फ़लाँ आयत मुक़द्दसा जब मेरी निगाह के सामने आई तो मैंने अपनी साबिक़ा ज़िंदगी के जो आदात थे उनको तर्क कर दिया। मैं अगर ये कहूँ कि आज मैं जो फ़ैसला करने जा रहा हूँ इसमें वो ख्वाब भी हैं जो नहायत मुक़द्दस शख्सियात की तरफ से बतौर इशारा की कुरान मजीद की तिलावत। फिर सबसे बड़ी बात कि मुहर्रम उल हराम यानी नया इस्लामी हिजरी साल, बड़ा मोहतरम महीना है माह मुहर्रम। इस पर मैंने जो फ़ैसला किया वो ये किया क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो इल्मी तसानीफ़ आई उनको भी अहले इल्म ने कबूल किया। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी के जो बाकी साल हैं उनके अंदर मैं अपने आप को वक्फ कर दूँ हुजूर के इल्म के हवाले से, क्योंकि मैं वो खुश नसीब हूँ कि मेरे नबी रहमत की बरकत से अल्लाह ने मुझे जो हिफ्ज़ कुरान की नेमत अता फरमाई, अहादीस मुक़द्दसा को बार बार पढ़ने और पढ़ाने का मौका मिला, उसमें मैंने आज के बाद ये तय किया है कि हुजूर का वो इल्म जिसका ताल्लुक़ माजी से है, जिसका ताल्लुक़ हाल से है, और बिलख़ुसूस वो इल्म जो मेरे नबी रहमत मुस्तक़बिल के हवाले से। उस दिन मैंने किताबुल फ़ितर को जब बुखारी और मुस्लिम और अहादीस मुक़द्दसा की रोशनी में पढ़ा तो उसी वक्त मेरे दिल ने यह फ़ैसला किया कि आज के बाद मुफ्ती अब्दुल कवी अपने आप को वक्फ कर रहे हैं। दज्जाल कौन है? दज्जाल की आमद के हवाले से मेरे नबी रहमत ने क्या फरमाया? अच्छा सर, एक बात थोड़ा माज़रत ख्वाह हूँ, आपको मैं रोक रहा हूँ। आपके पास इल्म आज नहीं आया, 20 साल से बल्कि 25 साल से इल्म का समंदर है आप। एक इल्म होता है, एक शख्सियत होती है। बाज़ औक़ात शख्सियत और इल्म आपस में मैच करते हैं तो एक नई चीज़ बन जाती है। तो अब आप इल्म तो आप कह रहे हैं जी मैंने अपना जो है वो रूहानियत की तरफ कर लिया है, आप अपनी जो शख्सियत है उसके अंदर क्या तब्दीलियाँ लेके आएंगे अब? बहुत अच्छी बात की आपने। देखिए जी, मैं अगर ये कहूँ कि 1982 में मेरी जो पहली तसनीफ़ आई मिफ्ताहुन्नजा के नाम से, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि इस वक्त दीनी मदारिस में निसाब के हवाले से सबसे ज़्यादा छपने वाली किताब है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे ये एजाज़ अता फरमाया। आदमी उम्र के एक हिस्से में जब पहुँचता है और ये देखता है कि अब ज़िंदगी के साल, ज़िंदगी के अय्याम अब मुख्तसर हैं, जाने से पहले मैं ऐसे कीमती दस्तावेज़ात उम्मत की तरफ मुंतकिल करूँ अकाबिर की रोशनी में, क्योंकि इस वक्त जो मैं देख रहा हूँ आलमी हालात के तनाजुर में मुफ्ती अब्दुल कवी का ये दीनी और मिली फरीज़ा है कि इस वक्त बताए उम्मत को कि हज़रत सैयदना मसीह के बारे में मेरे नबी रहमत ने क्या कहा, दज्जाल के बारे में मेरे नबी रहमत ने क्या फरमाया, मुख्तलिफ़ अक़वाम और अदयान के हवाले से मेरे नबी रहमत ने क्या फरमाया, इमाम मादी की तशरीफ़ आवरी के बारे में मेरे नबी रहमत ने क्या फरमाया। ये इंसान के अंदर जो तब्दीली आती है ना, ये अल्लाह का कुरान भी इसकी तरफ इशारा कर रहा है। फरमाया कि हर लम्हे के अंदर कुल्ल यौमिन हुवा फ़ी शान, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दिखाते हैं कि हर लम्हे के अंदर इंसान के अंदर जो तब्दीली आती है, मालूम हुआ कि तब्दीली देने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसी से इंसान को अल्लाह की मार्फत हासिल होती है। 3 फैसले हम अपनी तरफ से कर रहे हैं। एक अपनी इनफरादी ज़िंदगी के हवाले से कि आज के बाद ख़वातीन से बड़ी माजरत के साथ बड़े इंटरव्यू भी नहीं करेंगे, सेल्फी भी नहीं करेंगे, पास में नहीं बैठेंगे। 90,000 से ज़्यादा सेल्फियाँ मेरी अगर मैं ये कहूँ कि अब तक बनी हैं और ज़्यादातर उनमें ख़वातीन के साथ हैं, तो उन अपनी बेटियों से, उन अपनी बच्चों से और उन अपनी ख़वातीन और हज़रात से बड़ी माजरत के साथ कि आज के बाद सेल्फ़ी के बारे में भी मैं कह रहा हूँ,
تصویر کے بارے میں بھی کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے. اور اچھا اسی کے ساتھ انٹرویو اور پروگرامز کے حوالے سے بھی آپ جیسے نوجوان ہوں گے اسی چینل کے حوالے سے ہوں گے، انشاءاللہ العزیز علمی اور روحانی بات ہوگی. اور میں نے اپنے آپ کو جہاں یہ فیصلہ کیا ہے کہ خواتین کے ساتھ پروگرام نہیں ہوگا، وہاں یہ بھی میں اعلان کر رہا ہوں کہ ہمارا ہر پروگرام صرف اور صرف اسی چینل پہ ہوگا، اسی اسٹوڈیو میں ہوگا. اسی چینل اور اسی اسٹوڈیو کے توسط سے ہم انشاءاللہ مستقبل کی بات کریں گے، قرآن و سنت کی بات کریں گے، اور میرے نبی رحمت نے جو کچھ فرمایا ہے اس کی انشاءاللہ وضاحت ہوگی ان علوم کی روشنی میں جو ہمیں اہل دانش نے عطا کیے اور اہل علم نے عطا کیے. ٹھیک ہے، بہت بہت اچھا اعلان کیا آپ نے. ایک تھوڑی سی میں ایک انفارمیشن جاننا چاہوں گا. یہ جو فیم ہوتا ہے نا، یہ بڑی خوفناک چیز ہے. تو آپ کی نظر میں آپ کی وجہ شہرت کیا ہے؟ میرا خیال ہے دیکھیں جی، ہر شعبے کے حوالے سے اگر میں علیحدہ بات کروں، الحمدللہ مفتی عبدالقوی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ دینی مدارس کے طلباء اور علماء کے ہاں جو میرا تعارف ہے وہ 1982 سے اس حوالے سے ہے کہ مفتی عبدالقوی کی جو نہیں، کتاب میں ہے، اسکرین پہ بات کر ہاں رہا میں ہوں. سکرین کی بات کر رہا ہوں. پھر اس کے بعد الحمدللہ میں سب سے پہلے جب سکرین پہ آیا تو لوگ مجھے اس لیے سنتے ہیں، آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ مفتی عبدالقوی عقل کی بات کرتے ہیں، حکمت کی بات کرتے ہیں، اور بلا تفریق مسلک. مجھے یہ بڑا اعزاز حاصل ہے کہ مجھے سننے والے حضرات یہ بات کہتے ہیں کہ جب آپ بات کرتے ہیں، اسلام کی بات کرتے ہیں، جرت کی بات کرتے ہیں، قرآنی آیت کی تلاوت کرتے ہیں، حضور کا فرمان سناتے ہیں، ہم اس لیے آپ کو سنتے ہیں. درمیان کے اندر میں اگر کہوں کہ 4-5 سال ایسے آئے جس کے اندر میرے وہ پروگرام بہت زیادہ ہٹ ہوئے جو خواتین کے ساتھ ملتے جلتے تھے. یعنی معنی یہ بیسیکلی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر خواتین کے بغیر لوگوں نے آپ کے اندر، آپ کے کنٹینٹ کے اندر دلچسپی نہ لی تو کیا یہ ہو سکتا ہے کہ آپ وہ فیم کے ہاتھوں مجبور ہو کے واپس دوبارہ آئیں؟ آپ نے کوئی اپنے لیے سزا تجویز کی ہے کہ اگر میں نے یہ کیا تو میری یہ سزا ہوگی؟ آج مفتی عبدالقوی، میرا خیال ہے کہ جب آدمی اللہ سے ایک وعدہ کر لیتا ہے، اللہ کا وعدہ تو بہت بڑا یا وعدہ ہے. ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اور جس عمر کے حصے میں ہوں، تو میرا خیال یہ ہے کہ مفتی عبدالقوی کی شہرت کے لیے خواتین یا اس طرح خواتین کے ساتھ انٹرویو یہ کمزوری نہیں رہی. مفتی عبدالقوی کو انشاءاللہ پہلے سے لوگ اب زیادہ سنیں گے، چونکہ علم کی بات ہوگی، تحقیق کی بات ہوگی، روحانیت کی بات ہوگی، اور اسی کے ضمن میں میرے نبی رحمت نے مستقبل کے حوالے سے جو ہمیں کچھ علوم عطا فرمائے ہیں، جب اس کے حوالے سے گفتگو ہوگی تو انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ انسانیت، خواتین و حضرات اور لوگ مجھے پہلے سے زیادہ سنیں. بہت بہت شکریہ مفتی عبدالقوی. اللہ تعالیٰ آپ کو اس عہد جو آپ نے کیا اور اس راستے پہ گامزن رکھے. ناظرین، آپ سن رہے تھے مفتی عبدالقوی کی باتیں. مفتی عبدالقوی نے آج ایک نیا عہد کیا، ایک بڑا عہد کیا. انہوں نے اپنی زندگی سے، خاص طور پہ میڈیا کی زندگی سے، خواتین کو بالکل ترک کر دیا ہے، نکال دیا ہے. جس طرح آپ مکھن میں سے بال نکالتے ہیں اس طرح نکال کے انہوں نے سائڈ پہ کر دیا، اور امید ہے کہ یہ بال دوبارہ مکھن میں نہیں آئے گا. آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم خواتین و حضرات، میرا نام مفتی عبدالقوی ہے، اور آپ کی جو محبتیں ہیں، میرے ساتھ جو آپ کا ایک علمی اور روحانی تعلق ہے، اس کو بڑھاتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آج کے بعد ہمارا موضوع ہوگا صرف اور صرف قرآن و سنت. قرآن و سنت کے تناظر میں جو ہمارے اکابر نے، ہمارے اسلاف نے، ہمارے فقہا نے، ہمارے ائمہ نے، بالخصوص حضور کی طرف سے عطا کردہ وہ علم جو ماضی کا علم ہے، حال کا علم ہے، مستقبل کا علم ہے، آج کے اس دور کے حوالے سے کتاب الفتن ہماری گفتگو اسی کے مطابق ہوا کرے گی. علمی گفتگو ہوگی، روحانی گفتگو ہوگی، اور اسی کے ضمن میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آج کے بعد کسی اپنی بیٹی کے ساتھ، کسی محترمہ کے ساتھ ہمارا کسی طرح کا کوئی پروگرام کرنٹ افیئر کے حوالے سے، حالات حاضرہ کے حوالے سے، انٹرویو کے حوالے سے نہیں ہوگا. آج کے بعد مفتی عبدالقوی نے اپنے آپ کو مختص کر دیا ہے علم کے لیے، تحقیق کے لیے، روحانیت کے لیے، حضور کے دیے ہوئے اس علم کے ساتھ جس کا تعلق حال سے ہے، جس کا تعلق مستقبل سے ہے. آج کے بعد آپ دیکھیں گے مفتی عبدالقوی کو ایک نئے انداز کے ساتھ علم، تحقیق اور روحانیت کے ساتھ. ہم نے جو وعدہ کیا ہے، آپ ہمارے لیے بھی دعا گو ہوں گے، میں آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں گا. انشاءاللہ العزیز آج کے بعد نئی زندگی، نئی بات، روحانیت کی بات، علم کی بات، فقاہت کی بات، درایت کی بات،
حضور کے علم کی روشنی کے اندر احادیث اور قرآن و سنت ہمارے لیے ماخذ ہوں گے۔ آج کے بعد کسی طرح کی کوئی ہماری گفتگو، کوئی ہمارا انٹرویو کسی طرح محترمہ کے ساتھ نہیں ہوگا۔